अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम लोग JSSC CGL के पेपर 2 का सब्जेक्ट उर्दू है, जिसे हम लोग पढ़ने के लिए शुरू करते हैं। उर्दू सब्जेक्ट में जो हम लोगों को पढ़ना है, उसके लिए पहले हम लोग जान लेते हैं कि हमारा सिलेबस क्या है। तो चलिए देखते हैं कि हमारा सिलेबस क्या है और हमें तैयारी किस तरह से शुरू करनी है। तो सबसे पहले हमें अफसाना में पढ़ना है अफसाना कफ़न, जो मुंशी प्रेमचंद की लिखी हुई है। तो इसमें जिस भी स्टोरी को हम लोग पढ़ेंगे, अफसाना हो, नज़म हो या गज़ल हो, तो उनके जो राइटर्स हुए, तो उन राइटर्स के बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है, उनके हालात ज़िंदगी के बारे में भी हमें पढ़ना है और उसकी तैयारी भी करनी है, क्योंकि एग्ज़ाम में राइटर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस भी हमारे आएंगे। तो चलिए देखते हैं। हमारा पहला चैप्टर हुआ कफ़न, मुंशी प्रेमचंद की लिखी हुई। सादत हसन मिंटो की लिखी हुई है नया कानून। आखिरी हरबा लिखा हुआ है अलियास अहमद गद्दी की। ये हमें कफ़न का जो नया कानून, आखिरी हरबा, ये जो अफसाना है, इसके रिलेटेड राइटर्स के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, साथ साथ कवर करते ही चले जाएंगे। उसके बाद हम लोगों को नज़म में पढ़ना है मुफलिसी, नज़ीर अकबर आबादी की लिखी हुई। शब आज़ादी फैज़ अहमद फैज़ की लिखी हुई। वलादात नबी अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई है। ये 3 हमें नज़्म पढ़ना है, 3 अफसाना, 3 नज़्म, और हमारे पास गज़ल जो है वो एक है, वो है सिद्दीक़ मुजीबी की ए रोशनी ताबा जला क्यों नहीं देती, और प्रकाश फ़िक्री की शबनम भीगी घास पर चलना कितना अच्छा लगता है, और एक हो गया शाद अज़ीम आबादी की तमन्नाओं में उलझाया गया हूँ। ठीक है, गज़ल हो गया, अफसाना हो गया, नज़म हो गया, और नावल पढ़ना है एक मिर्ज़ा हादी रसवा की उमराऊ जान अदा। और उर्दू कवायद यानी हमें ग्रामर में पढ़ना है। हमारा ग्रामर का सिलेबस भी बहुत छोटा है, जिसमें हमें पढ़ना है तज़कीर व तानिस, वाहिद और जमा, अज़दाद पढ़ना है अपोजिट, मानी पढ़ना है, और मतरादफ़ात अल्फाज। इतना हमें सिलेबस में पढ़ना है। सिलेबस बहुत छोटा सा है, हम लोग बहुत इजीली एकदम टाइम से पहले ही अपना कवर कर लेंगे। इसमें कोई परेशान करने वाली या होने वाली ऐसी कोई बात ही नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं, अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला चैप्टर था अफसाना कफ़न के मुंशी प्रेमचंद जो राइटर हुए, उनके मुकम्मल हयात व ख़िदमात के बारे में। हम राइटर के हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर हम लोग अपना अफसाना जो कफ़न है उसकी शुरुआत कर लेंगे। चलिए ठीक है, देखते हैं क्या पढ़ना है। ओके, मुंशी प्रेमचंद। प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय था, जो उनके वालिद ने रखा था। धनपत राय उनके वालिद का दिया हुआ नाम था, जिसे धनपत राय उनके वालिद ने रखा प्रेमचंद का असल नाम ही। लेकिन चचा का दिया हुआ एक और नाम भी था, जो नवाब राय था, और वो उन्हें बहुत पसंद था। उनका नाम जो था प्रेमचंद का असल नाम तो हो गया धनपत राय, लेकिन उनके चचा का दिया हुआ एक नाम जो हुआ नवाब राय, वो उन्हें बहुत पसंद था। मुंशी प्रेमचंद पहले कलमी नाम के तौर पर, मतलब कि जो राइटर्स अपने नाम लिखते हैं तो उसमें कलमी नाम के तौर पर नवाब राय ही इस्तेमाल करते थे। लेकिन अफसानी मजमुआ सोज़े वतन, जो उनका एक अफसानी मजमुआ था सोज़े वतन, उसके ज़ब्त होने के बाद अपने दोस्त दया नारायण निगम, उनके जो दोस्त थे दया नारायण निगम, जो एक एडिटर थे, के मशवरे पर प्रेमचंद के नाम से लिखना शुरू हुआ, क्योंकि उनका अफसानी मजमुआ सोज़े वतन में नवाब राय ज़ब्त कर लिया गया था। ठीक है, वालिद का नाम हुआ अजायब लाल, जो एक डाक खाना में क्लर्क थे। उनके वालिद एक क्लर्क थे डाक खाना में। वालदा का नाम हुआ आनंदी देवी। इनकी पैदाइश 31 जुलाई 1880 ज़िला वाराणसी के मौजू मढ़वा के
लहमी नामक गांव में हुआ। 31 जुलाई 1980 को ज़िला वाराणसी के मौजा मढ़वा के लहमी नामी गांव में हुआ था। ये गांव बनारस में ही पड़ता है और इनका वफ़ात हुआ, इनकी तबीयत ख़राब हुई 16 जून 1936 को तबीयत ख़राब हुई और 8 अक्टूबर 1936 ईस्वी को सिर्फ 56 साल की उम्र में उनका इंतकाल हो गया। ठीक है। 1888 ईस्वी में प्रेमचंद की वालदा का इंतकाल हो गया। ठीक है, 1888 ईस्वी में प्रेमचंद की वालदा का इंतकाल हो गया और 1892 ईस्वी में वालिद ने दूसरी शादी कर ली। उनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली उनके वालदा के इंतकाल के बाद। 1896 ईस्वी में मुंशी प्रेमचंद की सिर्फ 15 साल की ईस्वी में एक ज़मींदार घराने में कर दी गई थी। मुंशी प्रेमचंद की शादी 1896 ईस्वी में एक ज़मींदार घराने में कर दी गई थी। 1898 ईस्वी में प्रेमचंद ने मैट्रिक का इम्तिहान सेकेंड डिवीज़न से पास किया था। 1898 ईस्वी में, यही हम लोग याद रखें कि उन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान कब पास किया था। 1901 ईस्वी में मुंशी प्रेमचंद ने एक नावल एक मामू का रुमाल लिखा और उसी से अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किया। उनका एक नावल था। ये नावल होता है, जो नावल होता है वो बड़े बड़े स्टोरीज़ होते हैं और ये नावल होता है जो एक छोटा सा। तो उन्होंने एक छोटे से ही अपनी शुरुआत की अदबी ज़िंदगी की 1901 ईस्वी में एक मामू का रुमाल। ये एक मामू का रुमाल उनका पहला नावल था। ये हम लोग याद रखेंगे। ठीक है। 8 अक्टूबर 1903 ईस्वी को प्रेमचंद का पहला नावल इसरार माबिद, उनका पहला नावल हुआ इसरार माबिद, बनारस के एक हफ्तावार अखबार आवाज़े खल्क में किस्तवार छपा। मतलब कि एक एक करके थोड़ा थोड़ा किस्तवार। 1905 ईस्वी में प्रेमचंद ने दूसरी शादी ज़िला फतेहपुर की एक बेवा औरत से कर दी। उन्होंने भी 2 शादियाँ की। उनके वालिद के भी 2 शादी थी और प्रेमचंद ने भी 2 शादियाँ की। उन्होंने दूसरी शादी ज़िला फतेहपुर की एक बेवा औरत से की। किनसे की थी? एक बेवा औरत से। पहले उनकी शादी एक ज़मींदार घराने में की गई थी और इसमें उनकी शादी, दूसरी शादी जो हुई वो एक बेवा औरत से हुई। 1921 ईस्वी में मुंशी प्रेमचंद ने तहरीक के अदम ताउन के सिलसिले में मुलाजमत से इस्तीफ़ा दे दिया। ये तहरीक के अदम ताउन जो हुआ, ये हुआ असहयोग आंदोलन। इस सिलसिले में उन्होंने 1921 में अपने मुलाजमत से इस्तीफ़ा दे दिया। 1923 ईस्वी में प्रेमचंद ने फ़िराक की शिरकत से बनारस में सरस्वती प्रेस कायम किया। इन्होंने एक प्रेस भी कायम किया फ़िराक की शिरकत में। उस प्रेस का क्या नाम हुआ? सरस्वती प्रेस। 1929 ईस्वी में प्रेमचंद माहनामा माधुरी के मदीर मुकर्रर हुए। माहनामा माधुरी के मदीर मुकर्रर हुए 1929 ईस्वी में। 1930 ईस्वी में मुंशी प्रेमचंद ने सरस्वती प्रेस से रिसाला हंस जारी किया। उन्होंने जो एक सरस्वती प्रेस कायम किया था ना बनारस में, ये वाला, तो उसी में से एक रिसाला हंस को उन्होंने जारी किया 1930 ईस्वी में। ठीक है। 1931 ईस्वी में प्रेमचंद ने हफ्तावार अखबार जागरण का अजरा बनारस से किया 1931 ईस्वी में। 1934 ईस्वी में मुंशी प्रेमचंद मिल मजदूर की कहानी लिखने के लिए फिल्म डायरेक्टर भवानी की दावत में मुंबई गए थे 1934 ईस्वी में मिल मजदूर की कहानी लिखने के लिए। 1935 ईस्वी में प्रेमचंद फिल्मी दुनिया को खैराबाद करके बनारस आ गए। उन्होंने फिल्म के लिए लिखने के लिए जो 1934 में गए मिल मजदूर की फिल्म डायरेक्टर की दावत पर मुंबई, लेकिन 1935 में वो वापस बनारस आ गए। 1936 ईस्वी में प्रेमचंद ने तरक्की पसंद तहरीक की पहली अजलास की सदारत की, जो अजलास लखनऊ में हो रही थी। ये पहली तरक्की पसंद अजलास की शुरुआत जो की थी, इसकी ये लखनऊ में हो रही थी।
پریم چند کا اہم اقوال، ان کے اقوال جو ان کا کہا گیا قول تھا، وہ قول کی جمع ہوئی اقوال، کیونکہ ان کی بہت سارے باتیں تھیں جو کہا گیا تھا. ٹھیک ہے، چلو. ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا، یہ ان کے اقوال ہیں. ٹھیک ہے. اردو نویسی میں کسی بھی ہندو کو فیض ہوا ہے جو مجھے ہوگا، یہ منشی پریم چند کی کہی ہوئی باتیں تھیں. ہماری کسوٹی پر اب وہ کھرا اترے گا جس میں تفکر ہو، آزادی کا جذبہ ہو، حسن کا جوہر ہو، تعمیر کی روح ہو، زندگی کی حقیقی روشنی ہو. مجھے یہ کہنے میں تامل نہیں کہ میں اور چیزوں کی طرح فن کو افادیت کی کسوٹی پر پرکھتا ہوں. بے شک فن کا مقصد حسن کی تخلیق ہے اور وہ ہماری روحانی مشرت نہیں. جس کو ہم خواہش کرتے ہوں جو افادیت کا پہلو نہ رکھتی ہو، جس کی ہم خواہش کرتے ہیں. ادب اس تخلیق کو کہیں گے جس میں کسی سچائی کا اظہار ہو. ادب اس کو کہیں گے جس میں کسی سچائی کا اظہار ہو، جس کی زبان میں پختگی ہو، کیفیت ادا ہو اور حسن ہو اور جس میں دل و دماغ کو متاثر کرنے کی صلاحیت ہو. اور ادب میں یہ صلاحیت پوری طرح اس صورت میں پیدا ہوتی ہے جب اس میں زندگی کی حقیقتیں اور تجربات سموئے گئے ہوں. ٹھیک ہے. ترقی پسند مصنفیں کی عنوان میرا خیال میں ناقص ہے، یہ منشی پریم چند نے کہا تھا. چلیے اب ہم دیکھتے ہیں منشی پریم چند کے ناول. انہوں نے جو ناول لکھا اسے ہم دیکھتے ہیں. ان کا پہلا ناول ہوا اسرار معابد جو 1903 میں لکھا. یہ منشی پریم چند کا پہلا اور نامکمل ناول ہے. یہ نامکمل تھا، پہلا تو لکھا تھا لیکن وہ نامکمل تھا، جو ہفتہ وار اخبار آواز خلق میں 1903 سے 1905 تک شائع ہوا. ان کا ایک ہفتہ وار اخبار تھا آواز خلق، جس میں 1903 سے 1905 تک شائع ہوتا تھا، لیکن مکمل ہونے سے پہلے ہی اس کی صحافت بند کر دی گئی، کیونکہ یہ ہفتہ وار اخبار جو تھا آواز خلق یہ بند ہو گیا تھا. 1910 میں پہلے منشی پریم چند نواب رائے کے نام سے لکھتے تھے. 1910 سے پہلے نواب رائے کے نام سے لکھتے تھے، کیونکہ ان کا اس کے بعد پھر وہ ضبط ہو گیا، اس لیے اس ناول میں مصنف کا نام دھنپت رائے عرف نواب رائے تھا. کیا نام تھا ان کا؟ اس کے بعد 1910 کے بعد سے وہ دھنپت رائے عرف نواب رائے لکھنے لگے. ہم خرما ہم ثواب 1905 میں لکھا گیا ان کا ایک ناول. ناول کا موضوع بیوہ عورتوں کی شادی کے مسائل پر ہے. بیوہ عورتوں کی شادی کے مسائل پر ہے یہ ہم خرما ہم ثواب کا. ناول کا مرکزی کردار کیا ہے؟ ہم خرما ہم ثواب کا ہندی ترجمہ پریما کے نام سے 1907 میں شائع ہوا. اس کے بعد ان کا ایک ناول ہے روٹھی رانی 1907 میں. یہ ناول زمانہ کانپور سے شائع ہوا. جلوہ اثار 1912 میں. یہ ایک سوانح ناول ہے جس میں سوامی وویکانند کی زندگی اور شخصیت کو ناول کے موضوع بنایا گیا. سوامی وویکانند کی شخصیت کے بارے میں اس میں اہم کردار ہے سوامی بالاجی پرتاپ چند برجن کملا چند ہے. یہ ناول جلوہ اثار 1921 میں ہندی میں وردان کے نام سے شائع ہوا.
بازار حسن 1916 عیسوی میں. یہ ناول ہندی میں سیوا سدن کے نام سے شائع 1918 میں. لکھا تھا انہوں نے 1916 میں، لیکن یہ شائع ہوا 1918 میں. اس کے بعد گوشائے محبت 1920 عیسوی میں. یہ ناول ہندی میں پریم آشرم کے نام سے شائع ہوا تھا. ہندی میں لکھا تھا انہوں نے. چوگان ہستی 1927 عیسوی میں. یہ ناول 1924 میں پہلے ہندی میں شائع ہو چکا تھا. کس نام سے؟ رن بھومی کے نام سے. اس کے بعد 1927 میں چوگان ہستی کے نام سے شائع ہوا. مجاز 1928 عیسوی میں. اس ناول کے کردار منورما اور چکردھر ہیں. اس ناول میں جو کردار ہے وہ منورما اور چکردھر ہے. نرملا 1929 عیسوی میں. پہلے ہندی میں یہ ناول 1923 عیسوی میں شائع ہو چکا تھا. اس کے بعد 1927 میں ہے بیوہ. یہ ناول ہندی میں پریتنگیا کے نام سے شائع ہوا. کس نام سے شائع ہوا تھا؟ بیوہ، جو 1927 میں لکھا. پہلے ہندی میں پریتنگیا کے نام سے شائع ہوا. غبن 1932 عیسوی میں. اس ناول کا موضوع عورتوں کے زیورات کے شوق سے ہے. اس ناول کا موضوع بنایا گیا تھا غبن کو. میدان عمل کرم بھومی کے نام سے شائع ہوا. 1932 میں لکھا تھا میدان عمل، جو کرم بھومی کے نام سے شائع ہوا. اس کے بعد انہوں نے لکھا تھا گؤدان 1936 عیسوی میں. منگل سوتر پریم چند کا نامکمل اور آخری ناول ہے. منگل سوتر پریم چند کی نامکمل اور آخری ناول. یہ لکھا تھا آخری، لیکن یہ مکمل نہیں ہوا. اس کو پریم چند نے بیماری کی حالت میں لکھا تھا. ٹھیک ہے. 1936 عیسوی میں لکھنا انہوں نے شروع کیا تھا، لیکن انتقال کے باعث مکمل نہ ہو سکا. کیونکہ انہوں نے 1936 عیسوی میں لکھنا شروع کیا تھا، لیکن انتقال کی وجہ سے یہ ناول تو مکمل ہو ہی نہیں پایا. انتقال کے بعد ان کے بیٹے امرت رائے نے اسے ہندی میں پہلے شائع کیا اور اس کے بعد اردو میں بھی شائع کیا. گؤدان. ان کا ناول گؤدان منشی پریم چند کا آخری اور مکمل. تو جو انہوں نے منگل سوتر لکھا تھا وہ آخری تھا، لیکن اس سے پہلے انہوں نے گؤدان لکھا، لیکن وہ مکمل تھا، کمپلیٹ تھا. منگل سوتر تو کمپلیٹ نہیں ہو پایا، ان کی طبیعت خراب ہو گئی اچانک انتقال کے بعد، جسے انہوں نے 1932 میں ہی لکھنا شروع کیا تھا. 1932 میں ہی گؤدان لکھا تھا اور 1935 عیسوی میں مکمل بھی ہو گیا تھا. اور 1936 عیسوی میں سرسوتی پریس بنارس سے پہلے ہندی میں شائع بھی ہو گیا تھا. اور پھر 1937 عیسوی میں منشی پریم چند کی وفات کے بعد مکتبہ جامع دہلی سے اردو میں شائع ہو گیا. پہلے ہندی میں شائع ہوا بنارس میں، اس کے بعد مکتبہ جامع میں دلی جو ہے اردو میں شائع ہوا. ناول گؤدان کا پلاٹ مکمل اور مربوط ہے. ناول جو گؤدان ہوا، یہ گؤدان، اس کا پلاٹ جو ہے مکمل اور مضبوط ہے. اس کا پلاٹ گاؤں سے متعلق ہے. اس میں جو مین پوائنٹ جو دیا گیا ہے کہ اس کا لکھنے کا کیا ہے، تو اس میں گاؤں سے متعلق رکھتا ہے، لیکن اس کے پلاٹ میں پورے ہندوستان کی جھلک دیکھنے کو ملتی ہے. ناول گؤدان ایک ضخیم ناول ہے. اس میں 36 ابواب ہے. اس میں 36 اسٹوری دیا گیا ہے ناول گؤدان میں. یہ ان کا مکمل اور آخری ناول ہم لوگ گؤدان کو بولیں گے، کیونکہ منگل سوتر جو تھا لکھا تو انہوں نے گؤدان کے بعد تھا، لیکن وہ کمپلیٹ نہیں ہو پایا. تو اس طرح سے ہم نے دیکھا، آج ہم نے منشی پریم چند کی حالات زندگی کے بارے میں پڑھا، اور یہ سارے پوائنٹس انہوں نے کون کون سے ناولز لکھے، ان کا اقوال، اور یہ سارے کچھ ہم لوگ یاد کریں گے. اتنا ہی رکھتے ہیں.
آپ لوگوں کو جو بھی سمجھ میں آیا ہے اسے ہمیں بتائیے گا. چینل کو سبسکرائب کریے گا اور شیئر کریے گا. ٹھیک ہے. السلام علیکم. تھینک یو آل.